अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सेशान क़ादरी आपका मेज़बान वीवर्स BBN वायरल न्यूज़ चैनल की 21 फरवरी 2022 मंडे बरोज़ पीर के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम करता हूँ। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रामनाथ कोविंद ने विशाखापट्टनम में 12वें प्रेसिडेंशियल नेवल फ्लीट रिव्यू फ्लाई पास्ट तकरीब में की शिरकत। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उन्नाव में एक सभा में किया खिताब। हरियाणा में 5वीं और 8वीं जमात के बोर्ड इम्तिहानात की तजवीज़ पर अवाम ने किया एहतजाज। मजलिसी क़यादत में GHMC के मुख्तलिफ डिवीज़नों में तरक्याती कामों का सिलसिला जारी। व्यूवर्स, ये थी हेडलाइंस। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली खबरों की जानिब। हरियाणा में 5th क्लास और 8th क्लास के बोर्ड इम्तिहान की तजवीज़ की मुखालफत में पेरेंट्स ने शांति मार्च निकाला और रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि रियासत में तालीमी निज़ाम को मज़ीद बेहतर, पायदार और मुस्तहकम बनाए। एहतजाज में स्टूडेंट्स और पेरेंट्स ने गुरुग्राम में पुरअमन मार्च निकाल कर बता दिया कि वह हरियाणा गवर्नमेंट की नई तालीमी पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, जिसके तहत 5वीं और 8वीं जमात में बोर्ड के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा इम्तिहान के सिलसिले में तजवीज़ पेश की गई थी। वाज़ेह रहे कि कोरोना के सबब तालीमी निज़ाम इंतहाई पस्ती का शिकार है, जिसकी वजह तलबा और तालिबात ज़हनी तौर पर तैयार नहीं। स्टूडेंट्स को तैयारी के लिए सिर्फ 1 ही माह का वक्त मिलेगा, जिसकी वजह हरियाणा गवर्नमेंट की परेशानी में मज़ीद इजाफा हो गया है। मुल्क की आज़ादी की 70वीं सालगिरह के हिस्से के तहत आज़ादी का अमृत महोत्सव के ज़िमन में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रामनाथ कोविंद ने आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में मुनक़िदा 12वीं प्रेसिडेंशियल नेवल फ्लीट रिव्यू फ्लाई पास्ट तकरीब में मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस दौरान उन्हें सलामी पेश की गई। दीगर मेहमानान में डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया राजनाथ सिंह और तीनों फ़ौजों के सुप्रीमो के अलावा अहम मोअज़्ज़िज़ीन मौजूद थे। इस फ्लीट में भारतीय नौसेना के 60 जहाज़ों और लड़ाका जहाज़ों ने अपने जौहर दिखाए, जिसमें काबिल ज़िक्र ICGS वर्थ के अलावा दीगर नेवी के जहाज़ शामिल थे। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के उन्नाव में एक भारी सभा से खिताब किया। इस दौरान PM को BJP के ज़िले ज़िम्मेदार ने श्री राम की मूर्ति का तोहफा दिया। उत्तर प्रदेश में इतवार के दिन 16 ज़िलों में तीसरे मरहले के तहत 59 सीटों पर तकरीबन 60% से ज़ायद और पंजाब के 117 नशिस्तों पर 63% से ज़ायद की पोलिंग रिकॉर्ड की गई। कई खद्दावर कायदीन व दीगर की किस्मत का फैसला 10 मार्च को सामने आएगा। वाज़ेह रहे कि उत्तर प्रदेश में 7 मरहलों में चुनाव होने वाले हैं। समाजवादी पार्टी सुप्रीमो अखिलेश यादव ने पहली मरतबा मैनपुरी की करहल सीट से उम्मीदवार हैं। उनका मुकाबला BJP के दिग्गज उम्मीदवार और मरकज़ी वज़ीर SP बघेला से है। वहीं जसवंत नगर सीट से चचा शिवपाल यादव उम्मीदवार हैं। गुज़िश्ता इंतखाबात में BJP ने अक्सर सीटों पर अपना कब्जा जमाने में कामयाबी हासिल की थी, जबकि 9 सीटों पर समाजवादी और 1 पर कांग्रेस ने जीत हासिल की थी। 2017 में 59 में से 49 सीटों पर BJP ने अपनी जीत दर्ज करवाई थी। वाज़ेह रहे कि उत्तर प्रदेश में अब 3 मरहलों का चुनाव हो चुका है और चौथे मरहले की चुनाव की तैयारियां ज़ोरों शोरों से जारी है। गुज़िश्ता इंतखाबात में BJP ने बुंदेलखंड से समाजवादी पार्टी का सुपड़ा साफ कर दिया था। 19 में से 19 सीटों पर BJP ने कब्जा जमा लिया था। BJP और समाजवादी कांग्रेस के दरमियान कड़ा मुकाबले के इम्कानात पाए जाते हैं। अब देखना होगा कि कौन बाजी मार कर उत्तर प्रदेश के सिंहासन पर विराजमान होता है। रियासती वजीर तलसानी श्रीनिवास यादव ने संतनगर के रामगोपालपेट डिवीज़न में वाक़ पान मंडी के अर्बन प्राइमरी हेल्थ सेंटर UPHC आशा वर्कर्स में स्मार्टफोन्स तकसीम किए। खलजी यूनाइटेड वे ऑफ हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम UPHC में 33 लाख रुपए के मसारिफ से 10 बेड्स पर मुश्तमिल ICU, तमाम ज़रूरी सहूलतों से मुंसलिक वार्ड्स के साथ 20 ऑक्सीजन सिलेंडर्स, 2 ऑक्सीजन कॉन्सनट्रेटर्स, 2 वेंटिलेटर्स, 5 मॉनिटर्स का अतिया दिए जाने पर रियासती हुकूमत की जानिब से तलसानी श्रीनिवास यादव ने सताइश की। रियासती वज़ीर ने बताया कि हुकूमत की जानिब से हॉस्पिटल्स को मॉडर्न आलात, जदीद टेक्नोलॉजी से लैस पाक साफ माहौल को यकीनी बनाया गया है, ताकि अवाम को मेयारी और बेहतर कारपोरेट तर्ज का इलाज की सहूलतें फराहम की जा सकें। तकरीब में तंजीम के वाइस प्रेसिडेंट भूषण रेड्डी, मौजूद मेहमानान, मुख्तलिफ महकमेजात के आला अहदेदारान के अलावा दीगर भी मौजूद थे। वज़ीर मौसूफ ने DM एंड HO वेंकट को हिदायत दी कि वो 1 हफ्ते के अंदर हॉस्पिटल में किए जाने वाले तरक्याती कामों और दरकार आलात की रिपोर्ट पेश करें। तकरीब में हैदराबाद डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर वेंकट, डिप्टी मेडिकल ऑफिसर वेंकटेश वल्लू, कारपोरेटर सुचित्रा, साबिक कारपोरेटर अटेली अरुणा गौड़ा और दीगर भी मौजूद थे। साबिक हेल्थ मिनिस्टर और रुकन असेंबली जरचल्ला डॉक्टर C लक्ष्मण रेड्डी ने रियासती हुकूमत के ज़ेर एहतमाम इम्काना स्कीम के तहत 1 करोड़ 25 लाख रुपए की लागत से तैयार करदा 24 डबल बेडरूम मकानात को मुतालिका मंजूरा दरख्वास्त गुजारों में
حوالے کیے۔ بعض تقریب سے خطاب میں ڈاکٹر لکشمن ریڈی نے کہا کہ چیف منسٹر KCR کی قیادت میں ریاست تلنگانہ مختلف فلاحی و رفاہی اسکیمات پر مؤثر انداز سے عمل کرتے ہوئے ریاست کی عوام کو استفادہ پہنچا رہی ہے۔ اس دوران انہوں نے ریاستی حکومت کی رپورٹ کارڈ پیش کی۔ تقریب میں استفادہ کنندگان، مقامی و دیگر TRS قائدین، کیڈر کے علاوہ دیگر کثیر تعداد موجود تھی۔ سابق کارپوریٹر میر باسط علی نے جشن ولادت حضرت علی کرم اللہ وجہہ و رضی اللہ تعالی عنہ کے موقع پر جنرل سیکرٹری مجلس و رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری، چارمینار MLA محمد ممتاز احمد خان، رکن قانون ساز کونسل مرزا ریاض الحسن آفندی، جوائنٹ سیکرٹری محمد انور، دبیر پورہ ڈویژن کارپوریٹر علمدار والا جاہی، ڈاکٹر امتیاز احمد، شہریار والا جاہی، تلاوت حسین، جعفری، مہدی بلگرامی و دیگر کی تہنیت کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ صدور ابتدائی معتمدین، مقامی عوام و دیگر بھی موجود تھے۔ مجلسی قیادت MLA چارمینار محمد ممتاز احمد خان کی نگرانی میں گھانسی بازار ڈویژن محمد باقر علی خان، محمد ساحل اکبر اور جنرل مینیجر محکمہ آبرسانی قادر علی خان کے ہمراہ دیوان ہوٹل چوک میں جاری SW ڈرین لائن 900 ڈایا کے ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ متعلقہ ذمہ داران سے بات چیت کی، تفصیلات سے آگاہی کے بعد ضروری مشورے دیے۔ دورے میں ڈپٹی جنرل مینیجر آبرسانی محمد حکیم، AE گنگا پرساد، محمد حنیف، آفیشلز، صدور ابتدائی معتمدین، مقامی عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس دوران انہوں نے ڈرین لائن کی چوڑائی، پائپوں کی تھکنس، مٹیریل، گڑھوں کی چوڑائی و دیگر کا معائنہ کیا اور اس سلسلے میں مشورے دیے۔ جرسلہ کے راجہ پور منڈل پوٹلا پلی موضع کے قریب حضرت پیر احمد رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ سلطان پاشا زمر کی نگرانی میں گزشتہ روز نعتیہ منخطبتی مشاعرے کا انعقاد عمل میں ہے۔ تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے محمد صادق چشتی قادری نے شرکت کی۔ مشاعرے میں جرسلہ کے نامور ممتاز شعراء ممتاز حسین نقشبندی، ستار عاشق، حبیب الدین حبیب، خواجہ معین الدین خوشتر، خواجہ پاشا لنگم پیپیا، باسط مظہری، سلمان پاشا رمز و دیگر نے اپنا کلام پیش کیا۔ باسط مظہری نے مشاعرے کی نظامت کے فرائض انجام دیے۔ اختتام پر محمد مقصود لنگم پیٹ نے شعراء اکرام کا شکریہ ادا کیا۔ یاقوت پورہ ڈویژن کے کارپوریٹر ڈاکٹر سمیرہ نے ڈویژن میں جاری سلیب کے ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ رکن بلدیہ کے ہمراہ متعلقہ محکموں کے عہدیدار و عملہ، صدور ابتدائی معتمدین، مقامی عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ اس دوران رکن بلدیہ نے متعلقین کو بہتر اور معیاری مٹیریل پائیدار کام کی ہدایت دی۔ رکن بلدیہ نے مقامی عوام سے ملاقات کی، مسائل دریافت کیے، ان کی جلد یکسوئی کا تیقن دیا۔ وہیں جاری کاموں کی تفصیلات اور پہنچنے والی سہولیات سے بھی عوام کو واقف کروایا۔ ان کے ہمراہ دیگر بھی موجود تھے۔ نمبر 10 سلیمان نگر صدر مجلس و قائد مقررہ کی قیادت میں انچارج حلقہ اسمبلی راج نگر اور کنٹسٹڈ MLA مرزا احمد بیگ، سلیمان نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نواز الدین احمد نے ڈویژن کے مختلف محلجات میں LEDs کھمبوں کی ضرورت کے مطابق تنصیب، اسٹریٹ لائٹس کی ضرورت کے مطابق تبدیلی و تجدید، لائٹس، الیکٹرک کیبلز کی تنصیب کروائی تاکہ مقامی عوام اور راہگیروں کو رات کے وقت آمد و رفت میں مسائل و دشواریوں سے محفوظ رکھا جا سکے۔ محمد نواز الدین نے پلر نمبر 217 ڈائری فارم کے قریب اویس کلینک و ڈائگناسٹک سینٹر کا افتتاح انجام دیا۔ اس موقع پر کلینک کے ذمہ داران، صدور ابتدائی معتمدین، مہمانان کے علاوہ دیگر کثیر تعداد موجود تھی۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے نامپلی و دیگر مختلف محلجات پر اسپیشل ڈاکیومنٹ ڈرائیو چلائی گئی۔ نامپلی SI گوتم نے نگرانی میں چلائی گئی یہ مہم کے دوران گاڑی رانوں سے دستاویزات و دیگر کی تنقیح کی گئی۔ بنا دستاویزات، نامناسب نمبر پلیٹس، بغیر ہیلمٹ، گنجائش سے زائد مال، بنا لائسنس، RC ٹرپل رائڈنگ و دیگر کی تنقیح کی گئی۔ پینڈنگ چالانات کی عدم ادائیگی کے خلاف انتباہ دیتے ہوئے فوری چالانات کی ادائیگی پر زور دیا گیا۔ اس موقع پر دیگر اہلکار بھی موجود تھے۔ ویورز، BBN وائرل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے ویورز، مزید مقامی قومی تازہ خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN وائرل نیوز چینل۔ اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹس کر ہماری کوششوں کی سپورٹ کیجیے تاکہ ہمت و حوصلہ افزائی یوں ہی برقرار رہے۔ اللہ حافظ۔